हमारा मौकिफ और स्टांस बिल्कुल वाज़ेह है कि बड़े से बड़े गुनाह की तौबा भी कबूल है। मैं उलमा के साथ एग्री नहीं करता कि और सबसे पहले मैं अपने रब से माफ़ी चाहता हूँ, उसके बाद जिसकी मेरी वजह से दिलगुजारी हुई है, जिसके पास ये मेरी वीडियो गई है, उन सबसे मैं माफ़ी चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। नाज़रीन, अली जट ने जो गुस्ताखी की उस हवाले से उलमाए कराम और इसी के साथ साथ इंजीनियर मोहम्मद रिज़ा साहब का मौक़िफ़ भी आपके सामने रखूँगा और हम बात करेंगे क्या अगर कोई इस तरह से कोई गुस्ताखी करता है, क्या कुरान सुन्नत में उसकी कोई माफ़ी है या फिर उस बंदे को सज़ा ही दी जाएगी जिस तरह से अली जट ने कुरान पाक की तौहीन की। इस हवाले से इंजीनियर साहब ने भी जर्नली बात की थी। इंजीनियर साहब का बयान इस हवाले से तो नहीं है कि अली जट ने ये गुस्सा है, लेकिन इंजीनियर साहब का जो जनरल बयान है वो आपके सामने रखूँगा। इंजीनियर साहब का भी यही कहना है हर गुनाह की माफ़ी हो सकती है अगर बंदा सच्चे दिल से तौबा करता है। नाज़रीन, आप जानते होंगे कि अली जट बहुत बड़ा टिकटॉकर था, मिलियंस में उसके फॉलोअर्स थे। तो पिछले दिनों उसने गुस्ताखी की थी और सुनने में ये आ रहा है कि वो वॉइस ओवर किसी और की थी, तो इसने उसके ऊपर लिपसिंग की और वीडियो इसने बनाई तो वो बहुत ज़्यादा वायरल हो गई। तो उसके बाद जिसने वो वीडियो देखी उसने गुस्से का इजहार किया। तेरी मालिक यौमिद्दीन। जाहिर सी बात है कि जो भी कलमा को मुसलमान जो ईमान रखता है अल्लाह और उसके रसूल और इसी के साथ साथ किताबुल्लाह पर और दीगर जिनके ऊपर ईमान लाना ज़रूरी है, उन चीज़ों के ऊपर जो ईमान रखता है, तो जाहिर सी बात है उसको गुस्सा होगा, उसको दुख भी होगा कि अजीम किताब की तौहीन कर। दोस्तों, ये कुरान पाक जो अजीम किताब है ये बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। अल्लाह ताला ने भी इसकी हिफाजत का खुद ज़िम्मा लिया है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बिलाशुबा हमने ये किताब नाज़िल की और ख़ुद ही हम इसके मुहफ़्फ़िज़ और निगहबान हैं। तो दोस्तों, जो भी बंदा इस किताब की तौहीन करता है तो गलमा को मुसलमान जो हैं उनको बहुत ज़्यादा दुख होता है कि हमारी मुक़द्दस किताब है, आसमानी किताब, इसकी तौहीन इस शख्स ने क्यों की। अब अली जट ने जो गुस्ताखी की उसके ऊपर बहुत से लोगों के कमेंट्स भी आए और इसी के साथ साथ लोगों ने ये कहा कि इसको सज़ा भी मिलनी चाहिए। जट को जब ये पता चला कि मैंने कुरान पाक की तौहीन कर दी है, इस तरह की मैंने वीडियो के ऊपर मैंने लिपसिंग की है या उसने लफ्ज़ दोहराए हैं तो मेरे से ये गलती हो गया, तो उसने मस्जिद के अंदर बैठकर माफ़ी भी मांगी कि मेरे से ये गलती होगी और मैं अल्लाह ताला के बारगाह में मैं माफ़ी का तलबगार हूँ और मैं लोगों से भी माफ़ी मांगता हूँ जिनके जज्बात को ठेस पहुँची है, मैं उनसे माफ़ी का तलबगार हूँ। ये वीडियो 2-3 दिन पहले मैंने ये पोस्ट की, लाइल्मी की वजह से मैंने ये वीडियो बना के पोस्ट कर दी। मुझे नहीं पता था कि मैं किसी की वॉइस पे लिपसिंग करूँगा और इसको पोस्ट करूँगा और ये वीडियो गलत है। और कुछ भाइयों ने मुझे टैग किया, वीडियोस लगाई टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे। मैंने ये वीडियोस देखी जब, तो मुझे एहसास हुआ, मैं शर्मिंदा हुआ कि यार ये मैंने किस वॉइस पे लिपसिंग करके ये वीडियो डाल दी है। तो जब मैंने कमेंट्स पढ़े अपने, उनकी वीडियोस देखी, तो मैंने फ़ौरन अब सबसे पहले अपनी वीडियो को डिलीट किया और सबसे पहले मैं अपने रब से माफ़ी चाहता हूँ। उसके बाद जिसकी मेरी वजह से दिलगुजारी हुई है, जिसके पास ये मेरी वीडियो गई है, उन सबसे मैं माफ़ी चाहता हूँ। और लिहाजा आप लोगों से अपील है कि इस तरह की वीडियोस मत लगाएं। मुझसे लाइल्मी की वजह से ये वीडियो बनी है और दोबारा इस तरह की कभी भी मैं वीडियो पोस्ट नहीं करूँगा। और इसी के साथ साथ उनकी जो वालदा थी उन्होंने भी सोशल मीडिया के ऊपर आकर कुरान को सामने रखकर उन्होंने रो रो कर दुआ की कि मैं अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगती हूँ और दूसरी तरफ मेरे बेटे ने जो गलती की है अली जट ने, उसको भी माफ़ कर दिया जाए। मेरी वीडियो मरीम नवाज तक यानी कि शेयर करो कि मेरी मरीम नवाज तक वीडियो पहुंचे। खुदा की जात माफ कर देती है। इंसान क्यों इंसान का बच्चा में ये कर दे इंसान। अब बेटा माफी मांग चुके हैं, मेरे बेटे ने भी माफी मांगी है, मैं भी अपने पुत्र से माफी मांगी है। मेरा अल्लाह पाक ने माफ कर देगा इंशाअल्लाह। अपने रब ते यकीन इंसानों को चाहिए कि खुदा को माफी करके अल्लाह ताला जान दे ना करने से किसी बच्चे ने जान था ना इसने वीडियो बना मेरे बच्चे के बारे में खुदा का वास्ता ताना आसमान में तुझे मान दो करना था वास्ता मेरे बेटे का वास्ता वीडियो बना ना मैं माफ करो खुदा का वास्ता नहीं तो तुझे मान दो करना था वास्ता अब दिल ना करना ना जानो बना अब दिल ना करना। नाज़रीन, इसमें तो कोई शक नहीं कि अली जट जो है उससे गुस्सा ही हुई। कुरान पाक की तौहीन करना ये बहुत ही कबीरा गुनाह है। 295 उसके ऊपर स्टैब्लिश होती है। जो भी कुरान पाक की तौहीन करता है, कुरान पाक को फाड़ता है, उनके अवराक जो हैं कुरान पाक के उनको कोई शहीद करता है तो उसके ऊपर 295 स्टैब्लिश होती है और ये उस बंदे के ऊपर होती है जो बंदा जानबूझकर ये काम करता है। लेकिन दोस्तों, हमारे मुल्क के अंदर, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अंदर, जब भी इस किस्म का कोई मामला होता है तो तासुबाना दिन के उलमाए कराम जो हैं वो ये कहते हैं कि इस बंदे की अब तौबा कबूल है ही नहीं, इसको सज़ा ही मिलनी चाहिए या इसको सलाखों के पीछे ही होना चाहिए। आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर हर बंदा जो है वो यही कहता है कि मैं अश्क रसूल हूँ, दूसरा जो है वो तो है गुस्ताख रसूल। आप देख लें कि देवबंदी बरेलवियों को कहते हैं, बरेलवी देवबंदियों को कहते हैं, और दूसरी तरफ आप देखें सुन्नी जो है वो शिया हज़रात को कहते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह ये तो हैं काफिर। यानी ये मामला पाकिस्तान के अंदर चलते रहते हैं। नाज़रीन, वीडियो बनाने का ये मकसद था कि कुरान सुन्नत की बात आपके सामने रखी जाए, ना कि तासुबाना दिन के लोग और ना तासुबाना दिन के उलमाए कराम जो सिर्फ़ और सिर्फ अपना बुग़्ज़ निकालने के लिए
یہ باتیں کر دیتے ہیں کہ اس بندے کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے، اس کی معافی ہے ہی نہیں۔ تو دوستو ہم یہ کسی کے اوپر یہ فتویٰ اپنی طرف سے نہیں لگا سکتے کہ اس نے سچے دل سے توبہ کی ہے یا نہیں کی۔ الاعمال بالنیات، حدیث پاک ہے کہ اعمال کا درمدار نیتوں پر ہے۔ اب علی جٹ جو ہے اس کی نیت کیا تھی، یعنی اس نے جو معافی مانگی ہے اس کی نیت کیا تھی، اس نے دل سے معافی مانگی۔ اب ہم اس کے اندر جھانک کر تو نہیں دیکھ سکتے کہ اس کی نیت کیسی تھی، لیکن ہم ظاہری طور پر یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نے معافی مانگی، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، اور اسی کے ساتھ ساتھ لوگوں سے معافی مانگی کہ میرے سے یہ غلطی ہوئی، نیکسٹ ٹائم یہ کام بالکل نہیں ہوگا، اور اس کی جو والدہ تھی انہوں نے بھی معافی مانگی۔ تو اس حوالے سے قرآن پاک ہمیں کیا کہتا ہے، حدیث ہمیں کیا کہتی ہیں، کیا اس بندے کی توبہ قبول ہے یا نہیں ہے، یا پھر ایسے ہی ہم جذباتی ہو کر اپنا غصہ نکالنے کے لیے۔ تو قرآن پاک کا کیا فیصلہ ہے؟ سورۃ الفرقان کے اندر 71 جو آیات ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، ان آیات آپ پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر کیا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر یہ فرماتا ہے اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَةً وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کریں، یعنی جو لوگ توبہ کرتے ہیں اور ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ دیکھ لیں کہ جو بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ جو ہیں وہ نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو آیت 71 ہے، یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے یہ 70 ہے سورۃ الفرقان کی، آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور دوسری آیت یہ ہے 71، وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سچا رجوع کرتا ہے۔ یعنی اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے علی جٹ نے سچے دل سے توبہ کی ہے، یا اس کا کچھ ایسے ہی اس نے توبہ کی، یا پھر اس کے اوپر 295B جو کٹی ہے اس کو ختم کروانے کے لیے اس نے توبہ کی۔ ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ حقوق اللہ کا معاملہ ہے، یہ حقوق العباد کا معاملہ بالکل نہیں ہے۔ ہاں، حقوق العباد کا معاملہ اس ٹائم ہوتا جب کسی کا حق کھاتا، تو پھر ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ جب تک اس بندے سے یہ معافی نہیں مانگتا تب تک اس کی معافی قبول نہیں ہو، لیکن اب معاملہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہے اور اس بندے کا ہے۔ اس نے سچے دل سے اگر توبہ کر لی علی جٹ نے تو اس کی معافی بالکل ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے کہ موت کے غرغرے تک انسان کی توبہ قبول ہے۔ ہمارا موقف اور سٹانس بالکل واضح ہے کہ بڑے سے بڑے گناہ کی توبہ بھی قبول ہے۔ میں علماء کے ساتھ ایگری نہیں کرتا کہ گستاخ رسول کی توبہ نہیں ہے۔ قرآن حکیم میں سب سے جو بڑا گناہ ڈکلیئر کیا گیا بار بار، اتنا بڑا گناہ کہ جس کی آخرت میں بھی معافی نہیں ہونے والی اگر دنیا میں توبہ نہ کی، وہ شرک ہے۔ لیکن اس کے حوالے سے بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 68، 69 اور 70 میں تینوں بڑے گناہ گنوائے۔ نمبر 1 شرک، نمبر 2 قتل نہ حق، اور نمبر 3 بدکاری۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی اس سے بھی توبہ کر لے تو ہم نہ صرف اس کے گناہ کو معاف کر دیں گے بلکہ نیکیوں سے بدل دیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ اور یہ توبہ کب تک قبول ہے؟ جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ موت کے غرغرے سے پہلے اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرما لیتے۔ جی، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر صراحت کے ساتھ بیان فرمایا کہ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالہ، توبہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی قبول کرتے ہیں جو جہالت اور نادانی سے جو غلطی کر بیٹھتے ہیں، ثم یتوبون من قریب، پھر جلدی ہی توبہ کر لیتے ہیں، فاولئک یتوب اللہ علیہم، اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول کر لیتے ہیں۔ ناظرین، یہ تو قرآن و سنت کا فیصلہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی ذاتی بغض نکالنا چاہتا ہے علی جٹ سے تو پھر اس کا اپنا ذاتی فعل ہے، لیکن قرآن و سنت ہمیں یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ گناہ کرتا ہے، حتیٰ کہ شرک بھی کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ شرک کو بھی معاف فرما دیتا ہے اگر وہ بندہ سچے دل سے اس دنیا کے اندر توبہ کر لیتا ہے موت سے پہلے۔ لیکن ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنا ذاتی بغض سامنے رکھتے ہوئے اس بندے کو کہتے ہیں کہ اس بندے کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کی جان جو ہے وہ خطرے میں ڈالنی ہے، یا پھر اس کو سلاخوں کے پیچھے جھونا چاہیے۔ لیکن جو بندہ قرآن سنت کے اوپر عمل کرتا ہے تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ جس بندے سے بھی گستاخی ہوتی ہے، یہ کوئی غلطی ہوتی ہے، تو اگر سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے تو اس کی توبہ قبول ہے۔ لیکن دوسری طرف تعصبانہ دین کے علماء کرام جو دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کی توبہ قبول بالکل نہیں۔ تو اس حوالے سے دوستو آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔